अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं आप लोगों का होस्ट एंड दोस्त वकास मुश्ताक और आप सबको वेलकम करता हूं आज कैफ़े डायरीज़ के एपिसोड नंबर 2 में। सबसे पहली बात, आपका बहुत शुक्रगुजार हूं जिन्होंने कैफ़े डायरीज़ के एपिसोड नंबर 1 को बहुत ज़्यादा पसंद किया। आपके व्यूज़ से हमें पता चला, आपके लाइकिंग से हमें पता चला और आपके कमेंट से हमें पता चला कि कैफ़े डायरीज़ आप पसंद कर रहे हैं। दैट इज़ द रीज़न आज हम फिर से यूथ के साथ आपके सामने मौजूद हैं एक नए टॉपिक के साथ अलहम इस्लामिक यूनिवर्सिटी के अलाइड मेडिकल साइंस डिपार्टमेंट में। आज अलाइड मेडिकल साइंस डिपार्टमेंट में हम उस यूथ के साथ उस यूथ के टॉपिक को डिस्कस करने जाएंगे जो कि एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी ज़िंदगी। इससे पहले कि मैं टॉपिक रिवील करूं तो मैं आपको वो सारे खूबसूरत से चेहरे दिखाना चाहूँगा कि कौन है, किस डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं और कौन सा सेमेस्टर से बिलोंग करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम लिज़ा शमशाद है फ्रॉम DPT फोर्थ सेमेस्टर फ्रॉम डिपार्टमेंट अलाइड मेडिकल साइंसेज एंड फ्रॉम अलहम्द इस्लामिक यूनिवर्सिटी। Assalamu alaikum. My name is Mudassir from BS Anesthesia, second semester from Allied Medical Sciences, Alhamdi University. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शारका लतीफ़ ख़ान है, DPT फोर्थ सेमेस्टर डिपार्टमेंट ऑफ अलाइड मेडिकल साइंसेज, अलहम्द इस्लामिक यूनिवर्सिटी। Assalamu alaikum, it's Minoha Gill from BSMLT 4th semester, Alhamd Islamic University, Quetta. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रिशना अशरफ है, DPT फोर्थ सेमेस्टर डिपार्टमेंट ऑफ अलाइड मेडिकल साइंसेज, अलहम्द इस्लामिक यूनिवर्सिटी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम राशिद अली है, थर्ड सेमेस्टर BSMLT, अलहम्द इस्लामिक यूनिवर्सिटी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अजवर रहमान है, DPT फोर्थ सेमेस्टर फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ अलाइड मेडिकल साइंसेज, अलहम्द इस्लामिक यूनिवर्सिटी। Assalamu alaikum. My name is Shazil Zahur, student of BS Anesthesia, Department of Allied Medical Sciences, Alhamd Islamic University, Quetta. I am Alisa Shahid, MLT fourth semester student, Department of Allied Medical Science, Alhamd Islamic University. Assalamu alaikum, it's Fazal Zairi, third semester BS Anesthesia, Allied Medical Sciences from Alhamd Islamic University. जी, तो थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर इंट्रोडक्शन। अच्छा जी, तो आपको बताते हैं कि आज हम इस यूथ के साथ किस टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं। जो टॉपिक है आज का हमारे डिस्कशन के लिए, दैट इज़ इम्पॉर्टेंस ऑफ यूथ इन डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान। आज आप सबसे मेरा एक सवाल है कि आप ये बताएं एज अ यूथ आप क्या सोचते हैं कि एक यूथ की क्या इम्पोर्टेंस हो सकती है पाकिस्तान की डेवलपमेंट के लिए। तो स्टार्ट लेते हैं आपसे, फीमेल साइड से, और आपसे पूछते हैं कि आपकी सोच क्या है, फिर हम आपकी तरफ आते हैं। जी मैम। यूथ जो है वो बेसिकली पावर है, एनर्जी है। तो यूथ जो है डेवलपमेंट के लिए इसलिए हेल्प कर सकती है, एक तो पहला अगर इकोनॉमिकली अगर वो हेल्प ना करे तो वो जो है प्रैक्टिकली और मॉरली भी हेल्प कर सकती है। ये इंपॉर्टेंस है। किसी भी नेशन की बैकबोन होती है यूथ की थिंकिंग, उनकी जो सोच होती है ना, वो हर किसी से अलग होती है। जो एजिड लोग होते हैं उनकी थिंकिंग लेवल अलग होता है, बच्चों का अलग होता है, यूथ का जो होता है वो अलग होता है, वो अलग मेंटल से हर चीज़ को सोचते हैं। इसलिए यूथ की जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़रूरी है। यूथ हमारी नेशन का सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि हमारे नेशन में 68% तक बिलो यूथ होते हैं। तो यूथ हमारे लिए मैटर करता है। हमारे यूथ की जो थिंकिंग है, जो मेंटालिटी है, वो सबसे हट के होती है। यूथ हमारे सोसाइटी में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। यूथ हमारे सोसाइटी के करंट फेजेस को चेंज कर सकती है, हमारे कल्चर को रिप्रेजेंट करती है। यूथ हमारे लीडर्स को अपॉइंट करती है, उन्हें चुनती है। यूथ जो है वो आगे जाके बहुत सारे डिफरेंट चीज़ों में पार्टिसिपेट करती है। हमारे लीडर्स यूथ से बन सकते हैं। तो यूथ एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारी सोसाइटी में, हमारी सोसाइटी को बनाने में। यूथ जो है बहुत बड़ा रोल प्ले करती है डेवलपमेंट में हमारी सोसाइटी की, जिसमें जो यंगस्टर्स हैं वो बहुत अच्छा और ज़िम्मेदारी से ये रोल जो है प्ले कर सकते हैं। इस यूथ में मैं ज़्यादा मेडिकल फील्ड वाले स्टूडेंट को हाईलाइट करूँगी कि हम लोग ख़ुद भी मेडिकल फील्ड से बिलोंग करते हैं। हमारा क्या रोल है अपनी सोसाइटी को बिल्ड करने में। मुझे ऐसा लगता है कि जो पाकिस्तान की यूथ है वो पाकिस्तान को सोशल मीडिया से बहुत ज़्यादा डेवलप कर सकती है, क्योंकि इस मॉडर्न लाइफ में यूथ को एक ख़ास इम्पोर्टेंट रोल भी अदा करना चाहिए, क्योंकि अगले जो दौर है हमारे आने वाले हैं वो ख़ास टफ़ होते जा रहे हैं। तो ख़ास टेक्नोलॉजी का दौर है। मेरा ये दरख्वास्त है कि यूथ के स्टूडेंट से और ये कि ख़ास कर अपना फोकस स्टडी पे दें, क्योंकि स्टडी का ये लाइफ चल रहा है आजकल। Youth plays an important role in the development of society and our country in every field, such as they are engineering, social development, economical development, as well as in health field. किसी भी फील्ड में हमारी जो डेवलपमेंट हो रही है, यानी कि तरक्की हो रही है, यानी वो गेम हो या कोई हमारी इकोनॉमी की बात हो या नेशन की बात हो या मसलन जो हमारे इश्यूज़ हैं जिनके बारे में हम कोई बात नहीं कर सकता, तो यूथ ही है जो कि उन्हें सोशल मीडिया के थ्रू यानी कि अपने इश्यूज़
ظاہر کرتے ہیں اور اپنے مسائل حل کرواتے ہیں. جو یوتھ ہے ڈیولپمنٹ آف پاکستان میں بہت امپورٹنٹ رول کرتی ہے، اکنامکس میں، سوسائٹی میں، اور اسپورٹس کے ذریعے بھی ملک کا نام روشن کر سکتی ہے. یہاں پہ اسٹوڈنٹ نے بڑی ایک اچھی بات کی تھی کہ سوشلی جو ہے ہم انٹریکٹ کرتے ہیں اور سوشلی ہم اپنے ملک کو ڈیولپ کر رہے ہیں. آپ سب سے میرا ایک اور کوشچن یہ ہے کہ ڈونٹ یو تھنک کہ اگر ہم بات کرتے ہیں سوشل ہونے کی تو رادر دین فوکسنگ آن ڈیولپمنٹ ہم کچھ چیزیں ہیں جو خراب کرتے ہوئے جا رہے ہیں تو آپ یوتھ ہی، لیکن سوشلی جو چیز امپورٹنٹ ہوتی ہے آپ اس کو فوکس نہ کرتے ہوئے ان تمام چیزوں کو فوکس کریں جو ریکوائرمنٹ ہی نہیں کسی ڈیولپمنٹ کے لیے. اس کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ جیسے کہ یوتھ کا پازیٹیو امپیکٹ ہوتا ہے، اسی طرح یوتھ کا نگیٹیو امپیکٹ بھی ہوتا ہے. سوشل میڈیا بہت پازیٹیو وے میں بھی یوز کیا جا سکتا ہے، پر بہت ساری یوتھ ایسی ہے جو نگیٹیو وے میں اسے یوز کرتی ہے. یوتھ کا جو امپیکٹ ہوتا ہے نا، انفلوئنس بہت زیادہ دوسری یوتھ پر ہوتا ہے، مطلب آپس میں لوگوں کا امپیکٹ بہت ہوتا ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہ کوئی بھی ویڈیوز یا پکچرز وائرل ہوتی ہیں، لوگ کرٹیسزم اس پہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں، لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں لوگوں کو بغیر یہ سوچے سمجھے کہ اس کے پیچھے کہانی کیا ہے، کچھ اور بھی تو ہو سکتا ہے، لیکن لوگ ڈائریکٹلی کرٹیسائز کرنا شروع کرتے ہیں، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ غلط ہے بغیر سوچے سمجھے کسی کو کرٹیسائز کرنا. تو یہ بہت بڑا نگیٹیو امپیکٹ ہے سوشل میڈیا پہ یوتھ کا. تو جو بھی چیزیں ہم لوگ سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں بغیر یہ سوچے، مطلب اس کے پیچھے کی کہانی جانے بغیر اس کو لوگوں کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے، اپنے ازمپشنز نہیں بنانے چاہیے. جو پاکستان کی یوتھ ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے پاکستان کی امیج اچھی بھی بنا سکتی ہے، بری بھی بنا سکتی ہے. اب کوئی ایسی ویڈیو لیک ہو جاتی ہے، وائرل ہو جاتی ہے، وہ باہر کے کنٹریز میں بھی وائرل ہو جاتی ہیں. اس سے وہ پھر ان کی سوچ پہ امپیکٹ پڑتا ہے کہ یہ ملک کے بارے میں نیگیٹو سوچ ان کے مائنڈ میں آ جاتی ہے، وہ پھر نیگیٹو سوچتے ہیں اس کے بارے میں. دیکھیں، انسان کی مینٹیلٹی ڈپینڈ کرتی ہے کہ وہ پازیٹیوٹی کو زیادہ لے کے جا سکتا ہے یا نگیٹیوٹی کو. میں یہاں پہ اسپیشلی ولاگرز کو ٹیگ کروں گا جنہوں نے پازیٹیوٹی کو آگے لے کے گئے اور پاکستان کی وہ جگہیں دکھائیں جس سے فورنس ٹریولرز اٹریکٹ ہوئے اور وہ پاکستان آئے، انہوں نے پاکستان کا کلچر دیکھا، پاکستان کے لوگ دیکھے، اور پھر یہ امپیکٹ آیا کہ نہیں، جیسا دکھایا جا رہا تھا ویسا نہیں ہے، اور پاکستان کا ایک الگ چہرہ ابھر کے سامنے آیا. سوشل میڈیا کی بات کر رہے ہیں تو اس میں ہمارے پاس دو چیزیں آتی ہیں، ایک پازیٹیو اور نگیٹیو. نگیٹیو میں ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں اوائڈ کرنی چاہیے، کیونکہ ابھی جو واقعہ ہوا تھا کہ ہمارا سوشل فورن ولاگر آیا ہوا تھا، تو ہم جس طریقے سے نظر آ رہے ہیں تو وہ واقعہ ہمارے لیے ایک نگیٹیو امیج تھا. تو کوشش یہ کریں کہ جو ایسی ویڈیوز ہیں وغیرہ سے ہیں یعنی بن رہی ہیں، ان سے ہم اوائڈ کریں. اب آتی ہے پازیٹیو تھنکنگ کے بارے میں. سوشل میڈیا کا بڑا کردار ہے یوتھ کا سوشل میڈیا میں پازیٹیولی، جیسے کہ ویڈیوز بناتے ہیں وہ اپنے اسٹڈی کے حوالے سے یا اپنی اسکلس دکھاتے ہیں یوٹیوب وغیرہ کے لیے. تو یہ ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کے لیے، یہ اسکلس دکھا رہے ہیں اپنے پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے. جیسے کہ ہم لوگ یوتھ پہ بات کر رہے ہیں، یوتھ کے دو پوائنٹ آف ویو، ایک نیگیٹو ایک پازیٹیو. نیگیٹو جو پوائنٹ ہے وہ ہمیں کم رائز کرنا چاہیے جو ہماری کنٹری سے ریلیٹ کرتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے پازیٹیو پوائنٹس کو بتائیں، کیونکہ ہم جو ہے ایک یوتھ ہیں. سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر ہم کوئی پازیٹیو پوائنٹ بہت جلدی سے اسپریڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ آج کل سب کے پاس موجود ہے، ہر گھر میں، ہر فیملی میں. پازیٹیو ہم اپنے نیشن کے بارے میں بتا سکتے ہیں. جس طرح پاکستان میں ڈفرینٹ نیشنز رہتے ہیں، پنجابی، بلوچ، پٹھان، ان سب کے نیشنز کے بارے میں بتا سکتے ہیں. اور جو چیزیں نیگیٹو ہیں، جس طرح نیوز میں بہت ساری نیگیٹو نیوز وغیرہ چلتی ہیں جو ہماری پاکستان یا ہماری کنٹری کے بارے میں غلط باتیں دوسری کنٹریز میں پہنچاتے ہیں، ان کو ہمیں اسپریڈ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہم اپنے نیشن، اپنی کنٹری کو زیادہ اچھے طریقے سے ریپرزینٹ کر سکتے ہیں اس کے نیشنز کے بارے میں بتا کے. جس طرح سوشل میڈیا کی بات ہو رہی ہے تو سوشل میڈیا میں پازیٹیو چیزیں کم وائرل ہوتی ہیں، نیگیٹیو چیزیں بہت زیادہ وائرل ہوتی ہیں. اور آج کل کے جنریشن کے جو بچے ہیں وہ بہت ہی زیادہ لیول کے انٹیلیجنٹ ہیں اور ہر وقت فون میں ہی لگے رہتے ہیں. تو اگر ایسی چیزیں وائرل ہوں گی تو وہ ان کا جو مائنڈ لیول ہے وہ بالکل ہی کم ہو جائے گا. ان کا مائنڈ صرف انہی چیزوں پہ چلے گا اور کسی چیز پہ نہیں چلے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ادر کنٹریز تو پاکستانی جو بھی ہیں ادر کنٹریز جاتے ہیں تو وہ بہت زیادہ شرماتے ہیں کہنے میں کہ ہم پاکستانی ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں ایسا کرنا چاہیے، ہمیں پراؤڈلی بولنا چاہیے کہ ہم پاکستانی ہیں. اور ایسی چیزیں جو وائرل ہو رہی ہیں
जो भी नेगेटिव इम्पैक्ट पैदा कर रही हैं तो उनको काफ़ी कम करना चाहिए, ताकि अदर कंट्रीज़ हमारी रिस्पेक्ट कर सकें और वो भी हमें दूसरी कंट्रीज़ की तरह ही ट्रीट करें जैसे वो करती हैं। मैं जो हूँ वो सोशल मीडिया के पॉजिटिव जो इफेक्ट्स है उसके बारे में बात करूँगी, स्पेशली जो है आजकल जो चल रहा है बिज़नेस के बारे में। सोशल मीडिया से बहुत लोग जो है बिज़नेस की डेवलपमेंट करें और ये पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो यूथ है वो बेसिकली इसमें ज़्यादा काम कर रही है। मैंने कल स्क्रॉल करते देखा फेसबुक पे, तो दो जो थे वो स्टूडेंट्स थे, यूथ के जो थे यंगस्टर्स थे, वो जो है स्पेशली जो है वो वर्ल्ड वाइड फेमस हो गए थे बिज़नेस की डेवलपमेंट के लिए। तो जैसे कि फ्रीलांसर्स की एग्जांपल ले लेंगे, जब फ्रीलांसर्स जो है वो अपनी सोशल मीडिया पे अपने बारे में बताते हैं तो उनको फिर लोग कांटेक्ट करते हैं। इसी तरह से पॉजिटिव इफेक्ट होगा हमारा सोशल मीडिया पे यंगस्टर्स के थ्रू। सो जैसे सोशल मीडिया का बारे में हम लोग बात करें, उसके पॉजिटिव और नेगेटिव इम्फेक्ट है। तो पॉजिटिव का ये है कि कुछ लोग सोशल मीडिया के थ्रू अपने टैलेंट शो करते हैं, अपने स्किल्स, जैसे हमारे आर्टिस्ट हैं वो शो करते हैं कि उनकी स्केचिंग आर्टिस्ट जो भी है वो किस तरह का है। और नेगेटिव ये है कि लोग बहुत गलत फ़ायदा उठाते हैं, स्पेशली अक्सर गर्ल्स इस बात का गलत फ़ायदा उठाती हैं और वो ये दिखाती हैं कि जो मर्द हजरात है वो गलत है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जो बैक हिस्ट्री होती है वो ये नहीं होती। तो हमें अवॉइड करना चाहिए ऐसी चीज़ों को और सोशल मीडिया का पॉजिटिवली यूज़ करना चाहिए, क्योंकि सब कुछ हम यूथ पे डिपेंड करते हैं। थैंक यू सो वेरी मच। ऐसा है कि इसके साथ साथ एक पॉइंट ऑफ व्यू मेरा अपना भी है जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। वो ये है कि आज की जो यूथ है वो अपने मुल्क की एक एम्बेसडर है। जब हम कहीं पे भी जाते हैं तो हम दिखाते हैं हम किस मुल्क से बिलोंग करते हैं, हमारा बैकग्राउंड क्या है, हमारा कल्चर क्या है, हमारी लैंग्वेज क्या है। आज जिन स्टूडेंट्स के साथ हम बैठे हैं, जितने अच्छे वे में ये हमारे साथ बातचीत कर रहे हैं, इससे पता चलता है कि इनकी अपब्रिंगिंग कितनी अच्छे घरों में की गई है। जब आज हम एक जगह पे एक फोरम पे बैठकर ये बात कर सकते हैं इनके बैकग्राउंड के हवाले से, तो जब यही यूथ अपने शहर से बाहर निकलती है तो वो अपने शहर की एम्बेसडर्स बन जाते हैं और फिर वो बताते हैं कि वो किस सिटी से बिलोंग करते हैं। और जब ये नेशनल स्टूडेंट्स इंटरनेशनल फोरम पे जाते हैं तब ये दिखाते हैं कि ये किस मुल्क से बिलोंग करते हैं, ये किस कल्चर से बिलोंग करते हैं, ये किस लैंग्वेज से बिलोंग करते हैं। तो ये बात मैं भी करना चाहूँगा कि आप यूथ एज अ एम्बेसडर ज़रूर कोशिश करें कि जो चीज़ आप पोर्ट्रे कर रहे हैं वो इतने खूबसूरत अंदाज में पोर्ट्रे करें। बहुत सारी चीज़ें हैं, पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप उसकी खूबसूरती किस तरीके से दिखाते हैं, आप कैनवस पे उस खूबसूरत चीज़ को किस तरीके से दिखाते हैं अपने तमाम ऑडियंस को। तो ये मेरी रिक्वेस्ट आप तमाम यूथ से है कि काइंडली वो तमाम पॉजिटिव पॉइंट्स पाकिस्तान के हवाले से ज़रूर पोर्ट्रे करें जिससे आपका मुल्क डेवलप कर सके। इसके साथ हम चलेंगे अपने एक और क्वेश्चन पे। टॉपिक हम डिस्कस कर लेते हैं और उसको टॉपिक से हम डिफरेंट क्वेश्चंस डिस्कस करते रहते हैं। एक और क्वेश्चन हमारा जो है आज आप सबसे वो ये है कि अगर एज अ एम्बेसडर ऑफ योर नेशन आपको एक ऐसा पॉइंट दिया जाए जिसके ऊपर आप काम कर सकते हैं, जिसको आप पाकिस्तान के अंदर चेंज कर सकते हैं, वो क्या होगा और वो आप क्यों चेंज करना चाहेंगे? इट्स अ रैंडम क्वेश्चन, कोई भी इसके ऊपर जवाब दे सकता है क्योंकि एज वी आर जस्ट गोइंग टू रैप अप आवर टुडेज एपिसोड। जी, मुझे लगता है वो एक ऐसा पॉइंट जो है एजुकेशन के ऊपर बहुत बेस करता है, क्योंकि एजुकेशन जो होती है वो बेसिक नीड है हर इंडिविजुअल के लिए। एजुकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि हमारी कंट्री में प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट्स नहीं हैं जिनमें यूथ को अपनी स्किल्स इंप्रूव करने के लिए न्यू आइडियाज़ दिए जाएं। जैसे कि अगर बात की जाए एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर, हमें यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में कॉन्फ्रेंस किए जाते हैं जिसमें हमें लेक्चर्स दिए जाते हैं, बुक्स प्रोवाइड की जाती है, पर कोई हमें ये नहीं बताता कि एंटरप्रेन्योरशिप मतलब हमें कोई स्टार्ट करने के लिए कोई सपोर्ट नहीं करता। हमें तब तक एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर नहीं पता चलेगा जब तक हम अपना बिज़नेस खुद इनिशिएट नहीं करेंगे, हम उसके लिए ट्रेनिंग्स नहीं लेंगे, फ़िज़िकल ट्रेनिंग्स नहीं लेंगे। तो मुझे लगता है कि यूथ को जो है वो एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग्स देनी चाहिए ताकि वो इस बिज़नेस में आगे आ सके, इनिशिएट कर सके अपने बिज़नेस को। और ये चीज़ जो है एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट लाएगी पाकिस्तान की डेवलपमेंट के ऊपर, पाकिस्तान की इकोनॉमिक फाइनेंशियल स्टेटस के ऊपर। मैं उसकी बात को लेकर चलूँगी। उसने कहा कि एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एजुकेशन का आजकल जो है कंपटीशन हद से ज़्यादा हो चुका है। एजुकेशन जो है वो हर कोई जो है आजकल कंपटीशन में है और उसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट बहुत हो रही है। अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से जो है वो सीवी का स्टैंडर्ड डाउन हो चुका है। जहाँ अप्लाई करते हैं वो बताते हैं कि एक्सपीरियंस चाहिए, तो हमें जो है वो एक्सपीरियंस से ज़्यादा स्किल पर फोकस करना चाहिए। जो हमारे फ्रेशली ग्रेजुएट होंगे उनकी अगर स्किल्स पे फोकस करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि जब कोई जो फ्रेशली ग्रेजुएट है वो अपनी जो सीवी ड्रॉप करे, ना कि हम उसके एक्सपीरियंस को देखें बल्कि उसकी स्किल्स को देखें, क्योंकि वो स्किल्स से अपनी पहचाना जाए।
اس کو دیکھ کے مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمیں جاب ویکنسیز کو بڑھانا چاہیے، کیونکہ گریجویٹڈ لڑکے لڑکیاں جب گریجویٹ ہو جاتی ہیں تو ان کے پاس جاب نہیں ہوتی ہے. لڑکیوں کو تو پھر شادی ہو جاتی ہے اور لڑکے پرائیویٹ کمپنیز میں کام کرتے ہیں، پر ان کو اتنا ارن نہیں کر پاتے جتنا انہوں نے ڈگری پہ اپنا خرچ کیا ہوتا ہے. اور اگر ہم لوگ انڈسٹریز وغیرہ زیادہ بڑھا دیں، پرائیویٹ کمپنیز کو اگر ان کو اتنا وہ فنڈنگ کر دیں کہ وہ جتنے امپلائیز کام کر رہے ہیں تو ان کو پے اچھا کریں، مجھے لگتا ہے کافی بہتر ہوگا اس کے. جیسے کہ میں میڈیکل کی اسٹوڈنٹ ہوں تو میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہر کے بچوں کو یہ ٹریننگ دی جائے، یوتھ کو یہ ٹریننگ دی جائے کہ ان کو بیسک لائف سپورٹ آنا چاہیے. جیسے کہ کہیں پہ بھی کوئی ایمرجنسی سچویشن ہوتی ہے تو اسکولس میں، یونیورسٹیز میں بیسک لائف سپورٹ کی ٹریننگز دیں جس سے ہم لوگوں کی جان بچا سکیں اور ایمرجنسی میں اس جگہ پر ہم ایکٹ کر سکیں یا لوگوں کو بچا سکیں اس سچویشن سے. پاکستان کی جو یوتھ ہے اسے چاہیے کہ پاکستان کو فائنینشلی سپورٹ کرے، بزنس سٹارٹ کرے. کوئی جیسے بہت سے پلیٹ فارم ہیں جیسے فائیور ہے، کرپٹو ہے، ان سے جو بڑے بڑے پلیٹ فارم ہیں ان سے وہ پاکستان کو فائنینشلی سپورٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ پاکستان میں جو ہے پاورٹی بہت زیادہ ہے، تو وہ اس سے اگر پاکستان کو سپورٹ کریں گے تو وہ آہستہ آہستہ کم ہو جائے گی. اگر اس کے ساتھ وہ مسلسل ڈٹے رہے تو پاکستان سے وہ پاورٹی کو ختم بھی کر سکتے ہیں. ایز اے پاکستان یوتھ جو میں چیز چینج کرنا چاہوں گا، میں نے بہت زیادہ دیکھا ہے جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں انہوں نے خدمت خلق کی جگہ جو ہے بزنس کو زیادہ آگے رکھا ہوا ہے. ان کی فیسز، ان کی ٹریٹمنٹس اتنی زیادہ ہائی لیول پہ، جو کہ اتنی نہیں ہے اس کی فیس وغیرہ، پر وہ اتنی زیادہ ہائی لیول پہ کہ جو ایک مڈل کلاس کا بندہ ہوتا ہے وہ افورڈ ہی نہیں کر پاتا. تو ایز اے پاکستان یوتھ میں اس چیز کو چینج کرنا چاہوں گا. گاؤں میں جا کے اپنے کلینک کھولے تاکہ وہاں کے جو ماحول ہے اور وہاں کے جو غریب و غربا لوگ ہیں وہ ویسے بیماریوں کی وجہ سے زیادہ تر شہر پہنچ نہیں پاتے اور درمیانی راستے میں وفات پا جاتے ہیں. تو ان کے بہت سے مسائل ہوتے ہیں اور وہ شہر تک تو نہیں پہنچ سکتے. تو میڈیکل کے اسٹوڈنٹ کو چاہیے کہ وہاں جا کے اپنے کلینک کھولے تاکہ وہ اپنے بیماری وغیرہ کو ان کے ساتھ شیئر کر سکے اور ان کا مسئلہ بھی حل ہو جائے. کئی فیلڈز میں میلز کو زیادہ سپورٹ کیا جاتا ہے اور کئی فیلڈز میں فیمیلز کو زیادہ سپورٹ کیا جاتا ہے. تو ہمیں جینڈر بائز نہیں ہونا چاہیے اور اس کے علاوہ انڈیویجول کا ایک ایکسپیرینس دیکھنا چاہیے، اس کے سکلز دیکھنے چاہیے تاکہ چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو ہمیں اس کے سکلز کے یا اس کی بنیاد پر ہمیں اسے پروموٹ کرنا چاہیے. جی، ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے تو فرسٹ آف آل ہمیں تو ٹیکس پے کرنی چاہیے، اور جو ہم ٹیکس پے کر رہے ہیں وہ ہمارے ملک کی ڈیولپمنٹ میں یعنی وہاں خرچ بھی ہو. سیکنڈ بات میں یہ کہنا چاہوں گا یعنی کہ میں فیملیز کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو ان کے چلڈرنس ہیں یعنی کہ ان کی جو انٹرسٹ ہے جس بھی فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں ان میں ان کی سپورٹ کریں. جی ناظرین، تو یہاں پہ آپ نے سنا ہماری یوتھ کیا سوچتی ہے کہ وہ کس طریقے سے ڈیولپ کر سکتی ہے پاکستان کو. کسی نے سوشل ایکٹیویٹیز کی بات کی، کسی نے کرپشن کی بات کی، کسی نے ٹیکس کی بات کی، کسی نے فیملیز کی بات کی، کسی نے میڈیکل سسٹم کو بدلنے کی بات کی. یہاں پر آ کے آج ایپیسوڈ نمبر 2 آف کیفے ڈائریز اینڈ ہوتی ہے. اگر آج کا ہمارا ایپیسوڈ آپ کو پسند آیا so do like, share and subscribe our channel with all your family, friends and fellows. Till then, take good care of yourself. اللہ حافظ.